बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। द इखलास सोशल वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन द तरफ ना तासु कुर्बा हमीदुल्ला द प्रोग्राम यतीम आवाज सरा तासु ता मुखातिब दे कदरमंदो दामुंग दालडन अमीनाबाद आई कोर्टा दुबार रालू कम कुर्गिची उवा यतीमानान माशुमानानु तदी अवलनी क्लिप और वीडियो दमुंग या सहारा करेओ अवी चूंकि द इखलास तंजीम द खिदमत पर सिलसिला के दुबई और बहरीन ता तशरीफ वाले दे वस कम पैसी ची मुंगता दमुंग रुणु राले गली दी दागे तफसील जुता तवड़ान दिकों तासु जमुंग सरो से दादे द पाकिस्तान लिस्ट तचिकम रुणु पाकिस्तान ता पैसे राले गली दी लास्ट नंबर दे 314 2000 रुपए अदनान 500 रुपए लास्ट नंबर 601 3000 रुपए नादर भाई 2000 रुपए मुख्तियार 1300 रुपए अबुलूली इरा दमुंग रेगुलर डोनर दे 2500 रुपए काशिफ 1100 लास्ट नंबर 2196 1500 कैसर भाई 1380 मुंतजिकम रियालू रुण राली गली दी शेरामीन से 100 मोहम्मद जेब 100 रहमतुल्लाह 50 फरमानुल्लाह और दागा दोस्त 50 रहमानुल्लाह 100 दीना टोटल रियाल जोड़ू 400 और पाकिस्तानी देना जोड़ी से 12150 रुपए लास्ट नंबर 493 5000 रुपए BGC 7500 लास्ट नंबर 5046 और दावी दोस्त 2791 जदा कौंसलेट 6000 रुपए दाऊद 1500 लास्ट नंबर 8688 4994 रुपए नामालूम 1800 मोहम्मद हुसैन 500 उमर अली 1000 फकीर मोहम्मद सेब और साहिबजादा सेब की दाम डोनर आंदी दीम राले गली में 10,000 रुपए नामालूम भाई हिदास्ट्री रहना हुई मखयूम का पैसे राले गली और पदे पेरम दी पैसे रौले गली 5447 रुपए सुबहानी मुल्क चिदावी द पैसों नमू 1000 रुपए दी सरा शामिल करे नामालूम भाई द कतरना चिदा मुक्ता पैसे राले गली चिदमा हर प्रोग्राम तबा तासु 7,000 रुपए वर करे अगर मुसरा प्रति नदावी 7,000 रुपए USA से एक भाई ने हमें पैसे भेजे हैं और वो ये भी फरमाते हैं कि इंशाल्लाह मैं रेगुलर माहाना यतीम आवाज़ के लिए पैसे भेजूंगा। उन्होंने 9,658 रुपए भेजे हैं। इकराम से द पाकिस्तान आगा 3,000 रुपए द दे लिस्ट ना टोटल जो थे 94,620 रुपए वह दमसरा बल लिस्ट कम द इमरान से दे आगा दादे लास्ट नंबर 186 100 यासिर खान 750 इस्लामुद्दीन 50 नौशाद 40 कार्ड 10 फैजान 50 इस्लाम जमीन 20 रियाज वर्दक 50 लास्ट नंबर 16 59 20 लास्ट नंबर 45 20 100 नईम 100 औरंगजेब और दोस्त 31 अब्दुल हसीब 50 लास्ट नंबर 688 50 हैदर 50 आजम और दोस्त 122 फारूक 55 लास्ट नंबर 905 12 कमीन खान और दोस्त 160 लास्ट नंबर 3916 50 अकील 20 दौलत खान 60 लास्ट नंबर 3924 20 अताउल्ला हला 200 मोहम्मद 50 अताउल्ला 100 लास्ट नंबर 8657 80 लास्ट नंबर 821 100 शेर आलम 10 लास्ट नंबर 439 10 अफ्ताब 20 लास्ट नंबर 47 51 20 लास्ट नंबर 306 20 तूती शारुल सलाम 85 आंसर हमारा पंजाबी भाई 50 दरगाह योरोर 131 लास्ट नंबर 021 20 अताउल्ला 15 खाइस्ता 306 जफर दोरा फेरा फिल्म करे दे 10 फजल अली 150 लाल खान और दागा दोस्त 175 लास्ट नंबर 95 66 20 इरफान हमारा भाई है उन्होंने 10 रियाल भेजे हैं। अब्दुलरहमान 10 एक भाई ने 30 द इमरान द लिस्ट न जोड़ी शुए 3,592 रियाल वह जमुन द फलकना से लिस्ट लास्ट नंबर 1997 50 बकाला भाई 50 लास्ट नंबर 322 40 लास्ट नंबर 606 50 लास्ट नंबर 34 28 266 कामिल खान 40 द फलकना से द लिस्ट न टोटल रियाल जोड़ 496
वदादी द अबरार से लिस्ट लास्ट नंबर 499 100 बाचा मुनीर देरा और दोस्त 225 मलाकन भाई 50 मोहम्मद इरशाद 50 अलडन भाई 100 अबू तलहा 50 ताज भाई 100 कामिल 10 जानशेर और दोस्त 310 बहरी करम स्वात वाला 50 नूररहमान लकी मरवत 50 साबिर हुसैन 50 इंडियन कश्मीरी भाई 30 सरदार रिजवान 100 नामालूम 50 रिया सादिक वंडोशा 200 लास्ट नंबर 8114 50 दाबरा से द लिस्ट ना टोटल रियल जोशु 1575 ददम वस दे मरगरे जुमा खान से अरशद 50 लास्ट नंबर 605 45 लास्ट नंबर 796 50 लास्ट नंबर 829 138 यूनस 10 अजहर अमीन स्वाद 100 इमरान नौशेरा 100 समंदर खान फारूक 67 लास्ट नंबर 190 दुआ फिल्म कड़े 100 शेर अहमद 17 द जुमा खान से द लिस्ट ना टोटल रियल जो 677 जमंग बल लिस्ट द जुनेद उजैर से इम्तियाज 100 लास्ट नंबर 229 40 बिस्मिल्लाह जान 20 फजली रबी 20 द जुनेद उजैर से द लिस्ट ना टोटल रियल जो 180 रियाल जमंगा किफायत से लिस्ट लास्ट नंबर 921 100 लाल बादशाह 20 इकबाल शेरगढ़ 30 मोहम्मद जमान 65 नूरजादा 100 लास्ट नंबर 906 128 लास्ट नंबर 153 50 द किफायत से द लिस्ट टोटल रियाल जो 493 बल्लिस्ट समीउल्लाह गवासर हसन 50 बिलाल 12 नियाज मोहम्मद 25 फैसल खान 20 इसरार बादशाह 10 इरफानुद्दीन 10 सरजमीन 42 यासीन 6 बिलाल 5 हमायून 10 अबू फरहान 10 द समीउल्लाह से द लिस्ट ना जो टोटल रियाल 200 द समीउल्लाह से द तमाम लिस्ट अकबर जमान 20 सलीम भाई सफ़ा 50 लास्ट नंबर 2908 150 शायान जो बीमार है दुआ के लिए अपील भी की है उन्होंने 50 रियाल भेजे हैं समीउल्लाह से द लिस्ट ना टोटल रियाल जो 270 द मुश्ताक अल खरज लिस्ट दारे जाहिर शाह मजीद उमर रहमान दिए टोटल 300 रियाल राले गली दी जावेद अल कसिम दावी लिस्ट दादे लास्ट नंबर 56 64 10 लास्ट नंबर 56 98 30 लास्ट नंबर 16 34 10 द जावेद सेब अल कसिम द लिस्ट ना टोटल रियाल जो 50 नईमुल्ला से द यम्बो लिस्ट दादे नामालूम 5 वहीदुल 10 नामालूम 4 खानवली 5 लास्ट नंबर 36 31 10 मोहम्मद असलम 5 फरीद 3 मीर आलम 5 सनाउल्ला 1 इमरान 5 गुलनजीर दिरवाला 61 अजमल 5 सुहेल बकाला 20 सरदार अली 2 लास्ट नंबर 97 10 उस्मान 5 नामालूम 25 578 2 70 95 5 576 5 83 43 5 55 43 10 0 82 10 976 3 होशवाला 5 लास्ट नंबर 270 2 अब्दुर्रऊफ 5 लास्ट नंबर 197 3 अशफाक 5 लास्ट नंबर 72 1 लास्ट नंबर 62 1 इराक 10 लास्ट नंबर 1256 5 लास्ट नंबर 770 100 मुराद खान 10 अली शेर 10 अनवर सेद 10 उमर अमीन 10 नसीर 10 वकार 2 अनवर जेब 10 शकील 20 सदाकत सेद 50 दुआ फिल्म करे दे फवाद 5 मोहम्मदुल्लाह 10 फारूक 4 मोहम्मद निसार 10 महितुल्लाह 10 मोहरम जेब 10 जमील 9 लास्ट नंबर 174 6 इसहाक 10 नामालूम 4 लास्ट नंबर 773 10 लास्ट नंबर 315 3 शेर आलम 10 हफीज मोहम्मद 3 वाजिद अली 4 लोबर 10 इफ्तिखार 5 बस चांदा 51
आफ्ताब हुसैन 5, लास्ट नंबर 407 5 शाजी दुआ फिल्म करे दे 20, हनीफुल्ला 5, उजैर 10, जियाउल्ला 20, सईद सेब चिदा द्वारा पर फिल करे 40, असमतुल्लाह 10, सिराज अहमद 10, खानशाह 5, फकीर खान 50, मोहम्मद जान 5, लास्ट नंबर 897 5, द नईमुल्ला से दयम्बो द लिस्ट ना टोटल रियाल जोड़ू 858, उस्मान जेब से लिस्ट डाले। अरबी बहन 50, नवीद 13, शाकिर 10, नामालूम 25, लास्ट नंबर 0019 20, खालिद बलोच 5, हबीब बलोच 20, दीदार बंगाली 20, खलीम 20, अब्दुर्रहीम 10, आजम बंगाली 10, इनाम बंगाली 10, मुराद 10, शुएब 20, आसिम अल-फजीरा 110, यूनस 5, उस्मान जेब से दलिस ना टोटल दरहम जोटू 365, इकराम से चिदा बहरीन सर ताल्लुक से दाविल दादे। लास्ट नंबर 63 95 1, लास्ट नंबर 28 94 1, हामिद 1, अयूब से जो हमारा भाई है उन्होंने भी 2 दिनार भेजे हैं। शुएब 10, इकराम से दलिस ना 15 दिनार दो। लिस्ट द अनवर गुल से मोहम्मद ताहिर 50, सैफुल्लाह 50, रियाज 10, रहमान गनी 30, कामरान 10, खान 20, अनवर गुल से दलिस ना टोटल दरहम जोटू 170। सलीम खान से द शारजा लिस्ट दरबहादुर 20, फली मौला 25, नामालूम भाई 10, आसिफ 20, लास्ट नंबर 123 30, उमर रहमान 20, द उमर रोड 10, अमजद 5, लास्ट नंबर 37 10, द सलीमुल्लाह खान द लिस्ट ना टोटल दरहम जोटू 150। द मुमताज से लिस्ट यूसुफ अवदावी दोस्त 200, जमाल 10, अरबाब 20, इरफान 30, द मुमताज से द लिस्ट ना टोटल दरहम जोटू 260। सलमान से द दुबई लिस्ट मोहिन भाई 200, द देना टोटल दरहम जोटू 200। सुभान अल्लाह से शारजा नागल दादे इस्माइल 100, सलाउद्दीन 50, वारिस 120, लास्ट नंबर 40 68 80, लास्ट नंबर 93 87 20, लास्ट नंबर 52 पर 9 20, लास्ट नंबर 32 58 50, लास्ट नंबर 404 दुआ फिल्म करे दे 10। द सुभान अल्लाह से शारजा लिस्ट ना टोटल दरहम जोटू 450 दरहम। मसूद रहमान से दाबू जवाई लिस्ट अब्दुल अजीज 250, अब्दुल शकूर 20, जुबैर 100, नासिर इकबाल 100, इरफान 60, रहीमजादा 20, नियाज मोहम्मद 50, हयातुल्लाह 20, यासीन 25, इसाक से 4 द्वारा फारा फिल्म करे दे 109। द मसूद रहमान से दलिस ना टोटल दरहम जोटू 754। द सद्दाम हुसैन से लिस्ट दादे नामालूम 10, नामालूम 9, बफअली अवदावी मरगरे 100, हजरत सैद अवदावी मरगरे 81। द सद्दाम हुसैन से द लिस्ट ना टोटल दरहम जोटू 200। बख्शाजेब से दावी लिस्ट दादे मूसा अल तरगस्तानी चिर दुआ फिल्म करे दे 90, लास्ट नंबर 41 46 100। जरशेर खान 5, लास्ट नंबर 48 83 10, अख्तर मुनीर 50, लास्ट नंबर 74 75 100। रहबर अली द दुआ फिल्म करे दे 100। बख्शाजे से द लिस्ट ना टोटल रियाल जोटू 365। इलिया सहारा द दो लिस्ट दादे लास्ट नंबर 502 100। खालिद और दावी मलगरे 500, नामालूम सफाफोत 200, ख्याल मोहम्मद 100। दलिया सहारा दलिस ना टोटल दरहम जोटू 900। अलमगीर एमल से मलेशिया सरा दावी तालुक दावी लिस्ट दादे बख्तुल्ला 120, अली 20, असगर 10, सैद बादशाह 50, खैर मोहम्मद 50। आलमगीर एमल से टोटल 250 रंगे जोड़ी थे। इस लिस्ट में हमारे उर्दू बोलने वाले भी भाई है, हिंदी बलूची, उन्होंने भी हमारे साथ डोनेशन की है। सरायगी, हिंदको, बलूची, हम सब भाई हैं और हम प्यार मोहब्बत और इत्तेफाक की बीज बोएंगे। नफरत और बुग़्ज़ और हसद की जड़ी बूटियों को जड़ से उखाड़ फेंकेंगे। आप जहाँ भी रहे अल्लाह आपको सलामत और कामयाबी अता फरमाए।
د دې ټولو ټیسټونو پاکستاني روپۍ جوړې شوې 3,86,971 روپۍ. په دې کې دوی له موږ واشنګ ماشین، کپړې او کټونه هم راوړي دي. کمی پیسې چې دې خور له دې مسافرونو رالېږلي دي، موږ د دې خور نه تپوس کوو چې آیا په دې پیسو دوی له موږ څه وکړو. د مسافرو چې کمی پیسې رالېږلي په دې تاسو له موږ څه بندوبست وکړو. ټول زما دا کور پردی دي، نو داسې کار کوي چې ماله پې چېرته ځمکه والی او ماله پې د یوې کوټې کور جوړ کړی چې زه د کرایه د کوره پې خلاصه شم. قدرمندو، تاسو د دې خور دا خبرې واورېدلې، په دې به انشاءالله د دې زګي وشي، چونکې دوی په پردي کور کې اوسېږي. نو د دې غټ ډیمانډ دا دی چې موږ لپاره د کوټې دوه بندوبست وشي، نو دا یتیمانان بچي به زما سره د ارام ژوند تېر کړي. دا مسافرو چې د خپل بچو نه یو نوڼی تاسو د خوشحالو دپاره دلته رالېږلي، د هغوی مسافرونو چې اپیل هم کړی د دعاګانو، د هغوی دپاره تاسو د زړه نه څه دعا کول غواړئ؟ موږ هغو ته ډېره زیاته چې چا زموږ سره قدي چې لاس ټول سر کړی د هغو دپاره چې هغه له خدای پاک نوره هم ډېره زیاته ورکړي، خدای دې دین او دنیا دواړه ښایسته کړي. او زموږ د غریبو زما د دې یتیمانانو بچو سره چې چا دونه لاس وکړو ښېګڼه یې وکړله، زموږ هغه ژړا یې واورېده، زموږ هغه فریاد یې واورېدو. خدای دې د ټولو سره ښه وکړي چې چا ماله کور ته راوړي، چا ماله بهر راکړي دي، چا هر ځای راکړي دي، الله پاک دې ټولو له د دې اجر ورکړي. الله پاک دې ورته د نوره هم د دې نه زیاته میله وکړي، دنیا دې ول هم خدای ورکړي او آخرت دې ول هم خدای ورکړي. په مونځ کې به ورته هم دعا کوم چې کله مونځ ته ورځېږم مخکې به زه د خپل وروڼو خویندې یادوم چې چا زما سره لاس امداد کړی چې ټولو ده. نور د دوا زما د یتیمانان لاس چې وت کړلو، الله پاک دې د دوی د زړه ته وګوري، او چې د چا روغ دي او که د چا ناروغه دي په کور کې، الله پاک دې د هغو ټولو ثواب وکړي، سره زموږ دې خدای الله روغ کړي. قدرمندو، تاسو زموږ د دې خور دا دعاګانې واورېدلې. یو فقیر هغه مالدار ته ووایي چې کله زه مړ شم ما سره به ته څه سلوک وکړې؟ نو هغه مالدار ورته ووایي ته کله مړ شې زه به ستا د کفن بندوبست وکړم، ستا چې دی د قبر بندوبست به وکړم، او په تا پسې به صدقه او خیرات وکړم. نو هغه فقیر په خندا شو چې زه خو اوس جمدی یم، زما بچي هم جمدي دي، نو ما دا په ژوندانه ماله لباس راکړه، ماله خوراک راکړه، کله چې زه مړ شم وایي خیر دی ما بغیر کفنه ښخ کړه. نو قدرمندو، که چېرې د دې غریب ولس سره زموږ مخیر زراتو که صحیح طریقې سره دوی له زکات ورکړو، خیرات صدقات ورکړو، نو یقینا چې یو غریب به هم په دې معاشره کې پاتې نه شي او د دې ژوند به بدل شي. خپل قربا حمیدالله له سره د کیمرمین عبید ورکه اجازت د لوی الله په امان. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.